क्या आपने कभी ऐसे इंसान को देखा है जो बहुत कम बोलता है, लेकिन जब बोलता है तो हर कोई खामोश हो जाता है? ऐसे लोग ना हर बहस में पड़ते हैं, ना ज़्यादा बोलते हैं, ना हर बात का जवाब देते हैं और ना ही हर किसी को अपनी ज़िंदगी की कहानी सुनाते हैं। बहुत से लोग उन्हें कमज़ोर, शर्मीला, डरा हुआ सा या डरपोक समझ लेते हैं। लेकिन हकीकत इसके बिल्कुल बरअक्स होती है, क्योंकि खामोश रहने वाले बहुत से लोग अंदर से सबसे ज़्यादा मजबूत होते हैं। लेकिन आखिर ऐसा क्यों होता है? आज हम नफ्सियात और ज़िंदगी की हकीकत की रोशनी में जानेंगे कि खामोश लोग अंदर से इतने मजबूत कैसे बन जाते हैं। अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, वेलकम बैक। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि आप सब ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी आपकी दुआओं से बिल्कुल ठीक हूँ, खैरियत से हूँ। दुआ है कि अल्लाह पाक आप सबको अपने घरों में खुश रखे, आबाद रखे, हमेशा हँसता मुस्कुराता रखे और हमेशा तंदुरुस्ती वाली ज़िंदगी दे और ज़िंदगी की तमाम परेशानियों को अल्लाह पाक दूर करे, आमीन। आज का टॉपिक बहुत ज़्यादा ख़ास होने वाला है। सबसे पहले आपसे माज़रत कि कल मैं वीडियो अपलोड नहीं कर सकी, हर चीज़ तैयार थी, लेकिन बारिश बहुत ज़्यादा थी जिसकी वजह से लाइट काफ़ी देर तक बंद रही और मैं वीडियो अपलोड नहीं कर सकी। चैनल पर मेरे प्यारे सब्सक्राइबर और न्यू व्यूवर्स आ चुके हैं तो वीडियो को एंड तक देखिएगा। आज मैं घर पर दूध और मलाई वाली कुल्फ़ी बनाने वाली हूँ। वो जो मैं बॉक्स कुल्फ़ी वाला लेकर आई थी, तो आज ये आपके साथ शेयर करती हूँ और साथ-साथ टॉपिक को भी हम शेयर करते हैं। चलिए हम अपने टॉपिक की तरफ चलते हैं टाइम वेस्ट किए बगैर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले एक बात समझ लीजिए, खामोश रहना और कमज़ोर होना, ये दोनों एक जैसी बात नहीं, इन दोनों में फ़र्क है। हम अक्सर किसी इंसान को सिर्फ इसलिए कमज़ोर समझ लेते हैं कि क्योंकि वो हर बात पर बहस नहीं करता, ज़्यादा बोलता नहीं वो इंसान और हर बात का, हर इल्ज़ाम का जवाब नहीं देता और ना ही हर किसी के सामने खुद को साबित करने की कोशिश करता है। हम अक्सर ऐसे ही करते हैं जब हम किसी को पहली दफ़ा देखते हैं, तो हम ये जजमेंट करते हैं कि ये खामोश इंसान है तो शायद ये कमज़ोर होगा या इसके पीछे कोई और वजह है, या हम कई तरह के अंदाज़े जो है ना हम लगा लेते हैं। हमारा अंदाज़ा अक्सर फ़ेल हो जाता है। पहली दफ़ा ही किसी को देखने में, जजमेंट करने में गलती भी तो हो जाती है। तो देखें, खामोश रहने वाले बहुत से लोग अंदर से डरपोक या कमज़ोर नहीं होते, वो अंदर से सबसे ज़्यादा मज़बूत होते हैं। वो इसलिए खामोश नहीं होते कि उनके पास कहने के लिए कुछ नहीं होता या वो कुछ कह नहीं सकते, जवाब नहीं दे सकते, बल्कि इसलिए खामोश रहते हैं क्योंकि वो जान चुके होते हैं कि हर इंसान, हर बात और हर रिश्ता अपनी तवानाई खर्च करने के काबिल नहीं होता। कई लोग इसलिए खामोश रहते हैं क्योंकि उन्होंने ज़िंदगी से बहुत कुछ सीख लिया होता है। उन्होंने देखा होता है, वो जान चुके होते हैं कि बाज़ औक़ात ज़्यादा बोलने से मसले हल नहीं होते। आप जितनी चाहे अपनी एनर्जी ख़त्म कर लें, जितना चाहे बोल लें, मसले ज़्यादा बढ़ जाते हैं, बल्कि वो और ज़्यादा बढ़ जाते हैं। उन्होंने ये भी सीख लिया होता है कि हर गलतफ़हमी को दूर करना ज़रूरी नहीं और हर तनकीद का जवाब देना भी ज़रूरी नहीं। उन्हें मालूम होता है कि अगर वो हर बात का, हर तनकीद का जवाब देने लग जाएँगे, तो मसले और ज़्यादा ख़राब हो सकते हैं, मामलात और ज़्यादा बिगड़ सकते हैं। बाज़ सवालों का बेहतरीन जवाब क्या होता है? बाज़ सवालों का बेहतरीन जवाब ये होता है कि सिर्फ़ ख़ामोश ही रहा जाए और हर जंग जीतना असल कामयाबी नहीं होती। क्योंकि समझदार इंसान हर लड़ाई नहीं लड़ता, वो दूर ही रहता है। वो सिर्फ़ वही जंग चुनता है जिससे उसकी इज़्ज़त, उसका सुकून और उसके असूल वाबस्ता हों। बाकी बहसें, बाकी लड़ाई-झगड़े, बाकी बातें, तनकीदें वो वक़्त के हवाले कर देता है। क्योंकि उसे यकीन होता है कि वक़्त बहुत से जवाब खुद दे देता है। फ़र्ज़ करें कि एक कमरे में 2 मोबाइल फ़ोन रखे हुए हैं। एक मुसलसल नोटिफ़िकेशन और आवाज़ें निकाल रहा है और उसकी बैटरी भी कम है, वो अच्छा नहीं है पोज़ीशन में, और दूसरा मुकम्मल ख़ामोश है। पहली नज़र में सबकी तवज्जो शोर मचाने वाले फ़ोन पर जाती है, लेकिन जब वाक़ई कोई ज़रूरी काम करना हो, तो इंसान उसी फ़ोन को ढूँढता है जो काबिल एतमाद हो, जिसकी बैटरी मज़बूत हो और जो ज़रूरत के वक़्त साथ दे। इंसान भी ऐसे ही होते हैं। हर वक़्त बोलने वाला ज़रूरी नहीं सबसे मज़बूत हो। अक्सर असल ताकत उस इंसान के अंदर होती है जो कम बोलता है, लेकिन वक़्त आने पर अपने किरदार से सबको जवाब दे देता है।
ایک غلط فہمی جو اکثر لوگوں میں یہ پائی جاتی ہے کہ جو شخص زیادہ بولے لوگ اسے بااعتماد سمجھتے ہیں، اور جو شخص خاموش رہے اسے کمزور سمجھ لیا جاتا ہے۔ لیکن زندگی کا تجربہ بتاتا ہے کہ اکثر سب سے مضبوط انسان وہی ہوتا ہے جو اپنی طاقت کا شور نہیں مچاتا۔ خاموش لوگ ہر بات دل پر ضرور لیتے ہیں۔ جو بھی کوئی انہیں تنقید کرے یا کسی چیز کا الزام دے یا کوئی بھی لگا کر بات کرے، پر وہ دل پر تو ضرور لیتے ہیں لیکن ہر بات زبان پر نہیں لاتے۔ وہ جانتے ہیں کہ ہر شخص ان کے جذبات کو نہیں سمجھے گا، اس لیے وہ اپنی تکلیف اپنے رب سے کہتے ہیں، ہر انسان سے نہیں کہتے۔ کچھ لوگوں کی خاموشی کی وجہ یہی ہوتی ہے کہ وہ اپنی ہر تکلیف، ہر پریشانی وہ لوگوں سے بیان نہیں کرتے۔ وہ اپنے رب کے ساتھ جڑے ہوتے ہیں، وہ اپنے رب سے باتیں کرتے ہیں، اپنے رب سے رجوع کرتے ہیں اور اسی پر اپنا سارا فیصلہ، اپنی ہر بات اللہ تعالیٰ پر چھوڑ دیتے ہیں کہ وقت آنے پر اللہ تعالیٰ ہی میرا ساتھ دے گا۔ کبھی غور کیجئے، خاموش لوگ دوسروں کی بات پوری سنتے ہیں، اس لیے وہ لوگوں کو جلدی سمجھ لیتے ہیں۔ جو انسان صرف بولتا رہے وہ دوسروں کو کم سمجھ پاتا ہے، لیکن جو سنتا ہے وہ الفاظ کے ساتھ ساتھ لہجہ، رویہ اور نیت بھی پڑھنا سیکھ جاتا ہے۔ ایک وقت ایسا بھی آتا ہے کہ لوگوں کی بار بار بے قدری، بار بار دھوکہ یا بار بار نظر انداز کرنا انسان اس کی وجہ سے کم بولنا شروع کر دیتا ہے۔ لوگ سمجھتے ہیں کہ وہ بدل گیا ہے، لیکن حقیقت یہ ہوتی ہے کہ وہ صرف سمجھدار ہو گیا ہوتا ہے۔ وہ لوگوں کی باتوں، لوگوں کے رویوں کو سمجھ چکا ہوتا ہے۔ اسلام بھی ہمیں یہی سکھاتا ہے کہ بے مقصد گفتگو سے بچنا چاہیے، اسی میں حکمت کی نشانی ہے۔ کچھ لوگ اکثر دیکھے ہو کہ آپ جب لوگوں میں بیٹھے ہوں، کچھ لوگ بہت زیادہ بولتے ہیں، جس کی وجہ سے وہ ہر کسی کی نظر میں ہوتے ہیں اور ان کا اعتماد اتنا نہیں رہتا، ان کے صرف بولنے کی وجہ سے، بے جا بولنے کی وجہ سے، جس کا کوئی مطلب نہیں، جس کا کوئی معنی نہیں، کچھ لوگ ایسے بولتے جاتے ہیں۔ اور کچھ لوگ صرف خاموش رہتے ہیں، خاموشی سے ہر بات کو سنتے ہیں، تو وہ زیادہ اندر سے طاقتور اور مضبوط ہوتے ہیں اور سمجھدار بھی ہوتے ہیں۔ اگر آپ بھی خاموش مزاج کے ہیں تو اپنی خاموشی کو کمزوری نہ سمجھیں۔ بس ایک بات یاد رکھیں، خاموش رہنا اچھی بات ہے، لیکن جہاں حق کی بات کرنا ضروری ہو وہاں خاموش رہنا درست نہیں۔ اپنی خاموشی کو اپنی حکمت بنائیں، اپنی مجبوری نہیں۔ یاد رکھیں، شور ہمیشہ طاقت کی نشانی نہیں ہوتا۔ بعض اوقات سب سے مضبوط انسان وہ ہوتا ہے جو سب کو جانتا ہے مگر ہر بات پر خاموش رہنا جانتا ہے۔ آج کی ویڈیو یہاں پہ اختتام کو پہنچتی ہے۔ امید ہے کہ آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہے، اس میں سے آپ کو تھوڑی سی بھی رہنمائی حاصل ہوئی ہے تو ویڈیو کو لائک کیجئے اور ایک پیارا سا کمنٹ کر کے اپنی قیمتی رائے کا اظہار بھی لازمی کیجئے، اور ویڈیو کو اپنے پیاروں، اپنی فیملی فرینڈز کے ساتھ شیئر بھی لازمی کیجئے گا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے۔ ہمیشہ مجھے اپنی دعاؤں میں خاص یاد رکھیے کہ اللہ پاک ہمیں اپنے گھر سے نوازے، کیونکہ اپنا ذاتی گھر جو ہوتا ہے نا، وہ کسی نعمت سے کم نہیں ہوتا، یہ بھی اللہ تعالیٰ کی بہت بڑی نعمت ہوتی ہے۔ تو آپ نے مجھے یہ دعا میں لازمی یاد رکھنا ہے۔ ہمیشہ ہنسے اور مسکراتے رہیں اور آپ کی تمام پریشانیاں دور ہوں اور آپ کی بھی ہر جائز دعا اللہ تعالیٰ قبول کرے، آمین۔ آپ کے دلوں میں آپ کی جو جائز دعا ہے، جو آپ کی خواہش ہے، اللہ تعالیٰ اس کو قبول کرے اور آپ کی تمام دعائیں اللہ تعالیٰ پوری کرے، آمین۔ چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا ہوا تو جلدی سے سبسکرائب بھی کر لیجئے۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، آپ کے لیے ایک اچھا سا ٹاپک لے کر حاضر ہوں گی۔ آپ بھی مجھے کمنٹ کر کے بتا سکتے ہیں کہ نیکسٹ جو ویڈیو ہے وہ کس ٹاپک پر ہو۔ ہمیشہ اپنے رب کے ساتھ رجوع رکھیں اور درود شریف کو پڑھتے رہیں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، اللہ حافظ، اللہ نگہبان۔